अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज जो मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगा ये ज़बरदस्त और बेहतरीन वजीफ़ा है। घर घर की ज़रूरत है। जिसको बदहज़मी हो जाए उसके लिए आज मैं वजीफ़ा बेहतरीन बताऊंगा। और ये वजीफ़ा ऐसा है कि इस पे आप अमल करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको बहुत फ़ायदा होगा। और ये कुरानी वजीफ़ा है बेहतरीन। तो बदहज़मी जिसको हो जाए, एक तो है जिसका मैदा कमज़ोर हो, उसके लिए भी मेरी वीडियो है। जिसका मैदा कमज़ोर हो जाए, खाना हज़म ना होता हो, उसके लिए भी वजीफ़ा है, मेरी वीडियो है, उसको वॉच कर लें। लेकिन जिसको बदहज़मी खाने के बाद हो जाती हो और खट्टे खट्टे डकार आते हों, परेशान हो, और फिर अगर हम खाने में एहतियात करें तो इंशाअल्लाह कभी हमारा मैदा ख़राब नहीं होगा और खट्टी डकारें भी नहीं आएंगी। अगर हम खाने के अंदर एहतियात करें, जैसे हम खाना खाते हैं और खाने के जैसे 3 हिस्से कर लेने चाहिए, बताते हैं ना, एक हिस्सा खाने का, एक हिस्सा पानी का, एक हिस्सा हवा का। तो इस तरह हमें खाने के 3 हिस्से कर लेने चाहिए। फिर किसी भी हालत में कभी भी हमारा जो मैदा है कमज़ोर नहीं होगा और ना ही हमें बदहज़मी होगी, ना हमें खट्टी डकारी आएंगी, ना हमारे मुंह से बदबू आएगी। कभी ऐसा नहीं होगा अगर आप हम खाने का सही तरीके से इस्तेमाल करें, अपना टाइम पे खाना लें। ये नहीं कि अभी खाया, थोड़ी देर बाद बिरयानी आ गई सामने गरम गरम, उसमें बोटियाँ डली हुई हैं, बड़े की बिरयानी, चिकन की, बीफ की बिरयानी हो या मुर्गी की हो, किसी की गोश्त की हो, और हमारे मुंह से राल टपकने लग जाए, पानी बहने लग जाए कि यानी मतलब पानी का ये कि जैसे कहते हैं ना, कोई सामने चीज़ देखे यार मेरे मुंह में पानी आ गया और फ़ौरन हम खाना शुरू कर दें उसको, फिर तो हमारा मैदा इसके ऊपर बोझ डालते रहेंगे तो ख़राब ही होगा। फिर में बदहज़मी होगी, खट्टी डकारें आएंगी। मस्जिद में जाएंगे वहाँ डकारें लेते रहेंगे, सफ़ के अंदर खड़े होते हैं, बाल अफराद को देखा है नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, खट्टी खट्टी डकारें और अजीब अजीब डकारे की आवाज़ें तेज़ से निकालते हैं। हालांकि बेअदबी है, ये अदब के भी ख़िलाफ़ है कि ज़ोर से डकारे मारना। और एक तो बेचारा है जिसको बदहज़मी है, मरीज़ है मैदे का, वो तो अलग बात है, लेकिन खाम खाई बिला वजह डकार की आवाज़ को तेज़ कर देते हैं। तो ये बदतहज़ीबी, बद इखलाक़ी भी है। तो अपने ऊपर रहम कीजिए, अपने मैदे के ऊपर भी रहम कीजिए। और इसको अगर तरह तरह की चीज़ों से भरते रहेंगे, पकोड़े समोसे, जैसे अभी माह रमज़ान मुबारक करीब करीब आने वाला है, हम सबको अल्लाह तबारक ताला नसीब करे, इसमें बिलखुसूस पकोड़ों से समोसों से परहेज़ करें। खाएं थोड़ा, खाएं थोड़ा खाएं। हाँ, सहरी करें, आप रोटी खाएं। अल्लाह तबारक ताला ने जो गंदम हमें अता फरमाई है, खाना खाएं, हिसाब से खाएं। यानी अभी जैसे हमने थोड़ा खा लिया, फिर थोड़ी देर बाद फिर खा लिया, फिर इस तरह दिन में कई मरतबा जब खाएंगे तो हमारा मैदा भी कमज़ोर होगा और बदहज़मी होगी लाजमी। तो एहतियात करें खाने में और पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम करम फरमाए। आइए दुआ करते हैं, उसके बाद आपको ये बेहतरीन अमल वजीफ़ा मुजर्रब बताऊंगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन के बटन को भी दबा देना, वीडियो को शेयर भी करना, लाइक भी करना, कमेंट भी करना। बेल आइकन का बटन दबाने से आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहेगा, आपके पास नए नए वजीफ़े पहुंचते रहेंगे, आप सुनते रहेंगे, उस पर अमल करते रहेंगे, आपको फ़ायदा होता रहेगा इंशाअल्लाह। तो आप आगे इसको शेयर करते रहें, आपके लिए सदका जारिया होगा। आइए दुआ करते हैं, दुआ में ज़रूर शिरकत फरमाया करें। आप कहीं भी हों,
ویڈیو لگائیں، دعا کریں، انشاءاللہ عز و جل آپ جب دعا ہوتی ہے تو آپ کا ذہن بنتا ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں، اور دعا نہ جانے کس کی آمین کام کر جائے، سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یا ارحم الراحمین، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین، بیماروں کو صحت عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو دائمی مرض میں مبتلا ہیں، سالہ سال سے بستروں پر یا اللہ پڑے ہوئے ہیں، گھروں میں، اسپتالوں میں، ان کو صحت تندرستی عطا فرما، شفا عاجلہ کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ، جو مقروض قرض سے خلاصی عطا فرما، جو غریب ہیں، نادار ہیں، سفید پوش ہیں، ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا رب العالمین، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہم سب کی مشکل حل فرما۔ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی پریشانیاں دور کر دے، مشکلیں آسانی میں تبدیل فرما دے۔ یا رب العالمین، ہم سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، حرام روزی سے، دھوکے کے مال سے، حرام لقمے سے ہم سب کو بچا۔ یا اللہ، ہمیں حلال کھانے اور اپنے بچوں کو حلال کھلانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہم سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے آپ کو بد ہضمی دور کرنے کا، جس کو بد ہضمی ہو جائے اس کو دور کرنے کا بہترین وظیفہ یہ عمل بتاؤں گا، اور یہ قرآنی عمل ہے۔ جب کسی کو بد ہضمی ہو جائے تو اسے چاہیے کہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 105، بالکل چھوٹی سی آیت ہے، 105 آیت کو اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے۔ اس آیت کو کتنی مرتبہ پڑھنا ہے؟ صرف 7 مرتبہ پڑھ کر، صرف 7 مرتبہ پڑھ کر لاہوری نمک جو ہوتا ہے، تھوڑا سا چنا سا، جس کو بولتے ہیں تھوڑا سا لاہوری نمک لے کر اس پر دم کریں۔ 7 مرتبہ اس آیت کو پڑھیں، اول آخر 11 مرتبہ درود پاک، اس پہ دم کر کے اس کو، نمک کو پانی سے کھا لیں، پی لیں، تھوڑے 1 گھونٹ 2 گھونٹ پانی سے پی لیں کھانے کے بعد۔ جب کھانا کھا لیں اس کے بعد یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی یہ جو بد ہضمی ہے دور ہو جائے گی، اللہ نے چاہا آپ تندرست ہو جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے، ہمیں صحت والی زندگی، امن والی زندگی، ایمان والی، سلامتی والی زندگی عطا فرمائے، ہمارے ایمان کی سلامتی فرمائے، ہمیں ایمان پر خاتمہ فرمائے ہمارا اللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔